ఇంకోటి अब आए तो दो दानी शाक है। हाँ अच्छा इधर छाता दान ना बाबा का गुटी और को बता का नारे साई चाय तू का साम मजो ही कोने को तू ना इधर मजो ना है ना क्यों यहाँ मुझे लगे माँ यहाँ क्यों लगे अरे परे परे अजू परे कम कर टूर खराब असो टिकी कहते हो क्या नहीं ना दया काठी दई की सही दो दरिया जी सीन दोनों पूरा तरफ और दोनों पश्चिम तरफ तो तुम दोनों हैरत की कौन सी में राम ने बोला ट्रप हो हाँ हाँ दे दे तो मरोगे ना अरे पोकट हुई तार मूवी भरी पोकट गुटको पान भा नाई मीडिया मीडिया की
گرمی کا کیا نہیں یار باو ابا گیٹ کھول دوں کھول رہا ہے لسو سائیکل پہ تھا وی کٹو بندہ بندہ چار سو اس چکر میں بھر گیا چار سو دکان دے میں اپنی رسائی کرائے گا مجھے لکھ رہی کوئی سچی بالکل مضبوط سے سرکار نہیں سفا مت نکلنے کرے ہاں وزن پر مضبوط منا بندی ہے تو تھے سفا چھکجے تو کھڑی رس کرو بس مہندی آ پکی مہندی آ نا